अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। आज का हमारा लेक्चर कानून शाद आर्डर से है और टॉपिक है कॉम्पिटेंसी ऑफ द विटनेसेस हु आर टू बी एग्जामिन्ड बिफोर द कोर्ट। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं ये चाहूँगा कि आपको कानून शाद आर्डर का कुछ इंट्रोडक्शन दूँ। कानून शाद आर्डर का बैकग्राउंड ये है, इट वाज इनेक्टेड 1984। इट इज आउटकम ऑफ द एविडेंस एक्ट 1872। तो हमारी फील्ड में पहले जो शहादत पे या एविडेंस पे लॉ था वो लॉ ऑफ एविडेंस था। उसका नॉमेनक्लेचर टाइम एंड अगेन चेंज हुआ है। पहले इंडियन एविडेंस एक्ट था, लेकिन आफ्टर 47 फिर ये हाल एविडेंस एक्ट हो गया। Although QSO repealed the Evidence Act 1872, yet its articles are mainly reproduction of the language of Evidence Act। तो इसके अंदर मेनली वो जो एविडेंस एक्ट के जो भी प्रोविजंस थे उसकी रिप्रोडक्शन है, और कुछ प्रोविजंस दो जो हैं वो नहीं है, जो नीचे हम आपको बताते हैं, लेकिन उसके अंदर कोई खास चेंज नहीं हुई। वहाँ सवाए कि पहले एविडेंस एक्ट के अंदर सेक्शंस थे और कानून शाद आर्डर के अंदर आर्टिकल्स डाले गए कॉन्स्टिट्यूशन की तरह। आर्टिकल्स 44 एंड 164 आर द न्यूली इनेक्टेड आर्टिकल्स इन QSO। ये दो नए आर्टिकल्स हैं और ये भी हम मुख्तलिफ अपने जो भी लेक्चर्स हैं उसके अंदर ये डिस्कस करेंगे। QSO is merely a law of procedure and does not affect the substantive rights of the parties like law of limitation। तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि QSO का ओरिजिन क्या है। हम जब भी कोई लॉ डिस्कस करते हैं तो उसका ओरिजिन समझते हैं। जैसे CPC क्या है, CPC इज लॉ ऑफ प्रोसीजर। PPC क्या है, PPC इज सब्सटेंटिव लॉ। CRPC क्या है, CRPC इज एडजेक्टिव लॉ। तो सिमिलरली QSO जो है इट इज अ लॉ ऑफ प्रोसीजर, और जो भी सब्सटेंटिव राइट्स हैं पार्टीज के वो अफेक्ट इसके अंदर नहीं होते। आपको पता होगा कि लिमिटेशन एक्ट भी पार्टीज के सब्सटेंटिव राइट अफेक्ट नहीं करता। उसके अंदर सिर्फ रेमेडी जो है वो एक्सटिंग्विश हो जाती है और राइट अपनी जगह पे रहता है। इसी तरह लॉ ऑफ एविडेंस जो भी है कानून शाद आर्डर, वो भी सब्सटेंटिव राइट्स पार्टीज के यानी अफेक्ट नहीं करता। उसका एक एग्जाम्पल है, जरा मुलाहिजा कीजिए। For example, plaintiff cannot succeed in his suit when he failed to bring two witnesses in support of the document on financial obligation। तो जैसे आर्टिकल 17 के अंदर है कि कोई भी डॉक्यूमेंट हो तो उसके प्रूफ के लिए यानी if it pertains to financial obligation, attestation of two witnesses is necessary। Other than financial obligation, there may be one witness। अगर in any case अगर financial obligation में वो एक विटनेस एग्जामिन हुआ तो वो डॉक्यूमेंट जो है लीगलिटी और प्रोप्राइटी कोर्ट उसको अटैच नहीं करेगी और प्लेंटिफ विल लूज हिज सूट। फ्रीक्वेंटली हिज सूट विल बी डिसमिस्ड फॉर वांट ऑफ रिक्विजिट एविडेंस, बट हिज राइट इन रिस्पेक्ट ऑफ हिज क्लेम इन द सूट शैल रिमेन इंटैक्ट अगेंस्ट द डिफेंडेंट। क्योंकि उसका सब्सटेंटिव राइट जो है वो QSO ने यानी डैमेज या अफेक्ट नहीं किया। Now we will discuss the competency and legality of witnesses while chapter 2 the witnesses are। थोड़ा मैं आपको जो नोट्स में इधर देता हूं उसके लिए कुछ मैं आपको बैकग्राउंड देना चाहता हूं। मेरा नोट्स देने का मकसद सिर्फ ये होता है कि जिस तरह से हमारे पास जो अटेंड करते हैं इस यूट्यूब पे वो लॉ के स्टूडेंट्स भी होते हैं और जुडिशरी के एस्पायरेंट्स भी होते हैं, मीन्स उनका एक लॉ की फील्ड में एक इंटरेस्ट होता है। जो बिगनर्स एडवोकेट्स होते हैं कोर्ट के अंदर या अपने ब्रीफ्स जो है वो तैयार करते हैं या कोर्ट के अंदर आर्ग्यूमेंट्स करते हैं और उनको एक लॉ के एक लॉजिक की जरूरत पड़ती है। लॉ स्टूडेंट्स होते हैं वो इम्तिहान देते हैं और कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन के अंदर जजशिप के भी एग्जामिनेशंस दिए जाते हैं। तो ये जो भी मैं लॉ यानी नोट्स प्रिपेयर करता हूँ वो आपको एग्जामिनेशन पर्पस के लिए बहुत सपोर्ट करेंगे। अगर आप इसके स्क्रीनशॉट्स लेंगे
یا ان کی فوٹو کاپی کرا کے اپنے پاس رکھیں گے تو آپ انشاءاللہ اچھی مارکس جو ہے وہ امتحان سے لیں گے، کیونکہ اس کے اندر کچھ میرا بہت سارا ایکسپیرینس ہے جو میں یہاں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، تو آپ اس کا فائدہ اٹھانا۔ کمپیٹنٹ وٹنس آرٹیکل 3 اینڈ 17، تو یہ جو کمپیٹنٹ وٹنس ہوتا ہے اس کی ڈیفینیشن دو پروویژنس کے اندر ہے، ایک تو آرٹیکل 3 ہے اور دوسرا آرٹیکل 17 ہے۔ آرٹیکل 3 اور آرٹیکل 17 یہ دونوں ہم ڈسکس کرتے ہیں۔ نمبر 2 انکمپیلڈ پریویلیج وٹنس، وہ آتے ہیں آرٹیکل 4 to 14 میں، انکمپیلڈ پریویلیج وٹنس۔ اور نمبر 3 کمپیلڈ وٹنس، وہ آرٹیکل 15 میں آتے ہیں، اور نمبر 4 اکمپلائز وٹنس، یہ آرٹیکل 16 میں آتے ہیں۔ تو یہ ڈسکرپشن ہے وٹنسز کی جو آرٹیکل 3 سے سٹارٹ ہوئی اور آرٹیکل 16 تک آ گئی۔ ہم یہ ساری جو بھی ڈسکرپشن وٹنسز کی ہے آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ کمپیٹنٹ وٹنس آرٹیکل 3 اور 17 کے اندر ہم آپ کے ساتھ ڈسکس کر رہے ہیں۔ آرٹیکل 3 اس کی جو ہیڈ نوٹ ہے، اگر آپ اپنا بک کھولیں گے تو اس کے اندر ہے ہو may testify۔ ٹیسٹیفائی ایک ایسا ٹرم ہے جس کا لنک ڈائریکٹ کورٹ سے ملتا ہے، کیونکہ witness testify ہوتا ہے and that witness is testified by the court. Court testifies the witness or the method and manner of testifying of the witness by the court، وہ کیا ہوتا ہے کہ witness کو on oath یا سالمن افرمیشن دیا جاتا ہے اور اس کو کہا جاتا ہے کہ آپ جو بھی بولیں گے سچ بولیں گے، تو اس وٹنس کی جو ایویڈنس ہے وہ کورٹ بلیو کرتی ہے۔ بلیو اس سینس میں کرتی ہے کہ بھائی ہی ہیز بین ٹیسٹیفائیڈ بائی دا کورٹ بفور ہز ایگزامینیشن، تو پہلے کورٹ اس کو ٹیسٹیفائی کرتی ہے اور اس کے بعد اس کی ایویڈنس ریکارڈ کرتی ہے، تو وٹنس ٹیسٹیفائی ہوتا ہے آرٹیکل 3 میں۔ تو آرٹیکل 3 کی لینگویج میں یہ ایمفیٹیکلی آیا ہے کہ who may be testified means all persons are competent to testify excepting the persons، جو وہاں ایکسیپشن سے who cannot understand the question and give rational answers۔ تو ایک کوشچن ہوتا ہے نا، آپ کوشچن سمجھیں گے تو اس کا آنسر دیں گے، آنسر دیں گے تو آنسر will be appropriate۔ witness is before the court and witness کی پوزیشن تو عجیب ہوتی ہے نا، rather he is in critical state of affairs۔ وہ ایگزامینیشن چیف اس کا اپنا وکیل کرتا ہے اور اس کے اندر کراس ایگزامینیشن ہوتا ہے، اور کراس ایگزامینیشن کی باؤنڈریز کی کوئی لمٹ یا ایکسٹینٹ تو ہے نہیں، اور وکیل ایک کمپیٹنٹ ایڈوکیٹ ہے، اسکلڈ ایڈوکیٹ ہے جو اس کو کراس کرتا ہے، جس کا مقصد ہی یہ ہوتا ہے کہ میں اس کو کنٹراڈکٹ کر دوں، اور وٹنس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ ٹرو ڈسکلوزر آف دا فیکٹس بفور دی کورٹ بیان کرے، تو اس کے لیے ریشنل آنسرز تو ہو گے نا۔ ریشنل آنسرز یعنی دیٹ از آؤٹ کم آف دی کمپیٹنسی آف دی وٹنس۔ اگر انٹیلیجنٹ وٹنس ہوگا تو اس کے اندر ریشنل آنسرز دے گا، اگر انٹیلیجنٹ وٹنس نہیں ہوگا تو ریشنل آنسرز کیسے دے گا؟ تو اس کے اندر جو بھی کمپیٹنٹ وٹنس ہے وہ تو سارے کمپیٹنٹ وٹنس ہے، جو اس کے اندر ایکسیپشن آئی ہے وہ نمبر 1 ہے پرسنس آف ٹینڈر ایج means minor، he is tender age، a person of tender age cannot understand the question and he will not make rational answers۔ Number 2 extremely old age persons۔ extremely old age سے کیا ہوتا ہے کہ میموری لاس ہوتی ہے، جب میموری لاس ہوتی ہے تو جب چیزیں یاد نہیں ہوتی تو how he will recall true disclosure of the facts۔ اور تیسرا جو لیونیٹک ہوتا ہے، فٹس پڑتے ہیں، مانا کبھی کیسے ہوتا ہے کبھی کیسے ہوتا ہے، ٹھیک بھی ہوتا ہے ٹھیک نہیں بھی ہوتا ہے، تو اس کی ایویڈنس بھی یعنی اس کیٹیگری میں نہیں آتی جس کو کورٹ بلیو کرے۔ پروویسو کے اندر یہ آیا ہے کہ ایک ایسا کلاس بھی وٹنسز کا ہے جو ریشنل آنسرز بھی دے سکتا ہے، کمپیٹنٹ بھی ہے، انٹیلیجنٹ وٹنس بھی ہے، لیکن اس کی ایویڈنس تھرو کورٹ آف لا کے ڈسکارڈ ہو چکی ہے، مینس انڈر دی پرجری، وہ کورٹ نے ان کو سزا دی ہوئی ہے، مینس فالس ایویڈنس، دے ہیو ریکارڈڈ فالس ایویڈنس۔ کیونکہ بہت سارے پیٹ وٹنسز ہوتے ہیں، پارٹیزن وٹنسز ہوتے ہیں، وہ کیا ہوتے ہیں وٹنسز جو صحیح ایویڈنس نہیں دیتے یا کسی کے فیور میں ایویڈنس دیتے ہیں یا جھوٹی گواہی دیتے ہیں، تو کورٹ ان کو پرجری کے اندر سزا دیتی ہے۔ آرٹیکل 193 پی پی سی کے اندر اگر وہ سزا یافتہ مجرم جو بھی ہوتے ہیں وہ دے آر آلسو ناٹ کمپیٹنٹ ٹو ٹیسٹیفائی۔
लेकिन लेस प्रोविसो में एक और एक्सेप्शन आई है, अगर वो रिपेंट करते हैं और कोर्ट उसकी रिपेंटेंस से सेटिस्फाइड है और उनको एक मौका दिया गया है टू इम्प्रूव देम, अगर वो उसने इम्प्रूव किया हुआ है तो फिर उसकी एविडेंस को लिया जा सकता है। लेकिन सबसे ज्यादा एविडेंस इस स्टैंडर्ड की होनी चाहिए, बिलीवेबल होनी चाहिए, क्रेडिबल एविडेंस होनी चाहिए। और क्रेडिबल एविडेंस का जो हमारे पास स्कोप आया, जो इंट्रोड्यूस हुआ, वो इंट्रोड्यूस हुआ 1979 के बाद, जिसका नाम है तज़कियातुल शहूद। ये हुदूद लॉ के अंदर इंट्रोड्यूस हुआ, जिसके अंदर विटनेस की एक क्वालिफिकेशन दी गई कि विटनेस के लिए कौन सी चीज है, वो पायस होना चाहिए, नेक होना चाहिए, विथ फुल बियर्ड होना चाहिए, और 5 टाइम्स ऑफर प्रेयर्स, या ही शुड बी नेक मर्द ऑफ द लोकलिटी ईटीसी। ये सारी चीजें जो है, ही शुड बी रिपोजिटरी ऑफ ऑल दीज क्वालिटीज। तो उसको जो है वो क्रेडिबल विटनेस किया जाएगा, और क्रेडिबल विटनेस के लिए जो उसको टेस्ट किया जाएगा एट द टच स्टोन ऑफ द डॉक्ट्रिन ऑफ तज़कियातुल शहूद व्हिच वाज प्रोपाउंडेड अंडर द हुदूद लॉज। तो ये भी आया, जिसका यानी डायरेक्ट इंपैक्ट हो गया इस कानून शाद आर्डर के अंदर। तो ये विटनेस होता है जिसकी कॉम्पिटेंसी उसके अंदर देखी जाती है, फिर उसकी एविडेंस को कोर्ट बिलीव करती है, क्योंकि एविडेंस जो होती है, जो आगे हम डिस्कस करेंगे, एक ऑक्यूलर एविडेंस होती है, दूसरी डॉक्यूमेंट्री एविडेंस होती है। ठीक है, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस तो कोर्ट विल टेस्ट द क्रेडेंस ऑफ दैट एविडेंस विद रेफरेंस डॉक्यूमेंट, लेकिन ओरल एविडेंस थ्रू माउथ, जिसके अंदर विटनेस आई विटनेस है, विटनेस सर्कमस्टेंशियल विटनेस है, विटनेस चांस विटनेस है, तो ये वो विटनेसेस होते हैं जिनके पास स्टॉक में कोई रिटर्न कोई चीज तो नहीं होती। तो वो इसीलिए है कि भाई उनकी क्रेडिबिलिटी देखी जाती है कि वेदर देयर एविडेंस इज बिलीव इप्सो फैक्टो और नॉट। तो ये इंपॉर्टेंट चीज है, यानी इस हिसाब से पॉइंट ऑफ व्यू से काया क्रेडेंस क्या होनी चाहिए, उसकी एविडेंस को किस स्केल पे बिलीव किया जाए। आर्टिकल 17 उसके अंदर है कि कॉम्पिटेंसी एंड नंबर ऑफ द विटनेस। कॉम्पिटेंसी तो उसकी वही है जो मैंने अभी आपको आर्टिकल 3 के अंदर बताई, कॉम्पिटेंसी उसकी भी वही है जो तज़कियातुल शहूद की कैटेगरी में आती है। लेकिन जो नंबर ऑफ द विटनेस है उसके अंदर स्पेसिफाई किया गया है कि इन फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन, अगर कोई विटनेस डॉक्यूमेंट एग्जीक्यूट करता है और ट्रांजैक्शन परटेन्स टू फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन, तो इट शुड बी अटेस्टेड बाय 2 विटनेसेस, एंड अदर देन फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन इट शुड बी अटेस्टेड बाय विटनेसेस। उसके अंदर एक और एक्सेप्शन दी गई है, जिसके अंदर कहा गया है कि ये जो नंबर ऑफ द विटनेसेस की डॉक्ट्रिन है वो 2 यानी एक्सेप्शन के अंदर इस्तेमाल नहीं होगी, क्योंकि उसको वहां से निकाला गया है। वो कौन सी है? एक तो नंबर 1 के हद पे ये अप्लाई नहीं करेगी। तो हद के अंदर क्या होता है कि एविडेंस 2 की नहीं होती, 4 विटनेसेस की होती है। जना हुदूद ऑर्डिनेंस के अंदर जो गवाह चाहिए होते हैं एज अ क्रेडिबल विटनेस टू प्रूव द ऑफेंस ऑफ जना, तो वो 4 है। सिमिलरली आर्टिकल 17 में ये आया है कि एवरी डॉक्यूमेंट पर्टेनिंग टू फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन रिक्वायर्स अटेस्टेशन। तो फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन में हमारे नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट से 3 डॉक्यूमेंट हैं, एक चेक है, एक प्रॉमिसरी नोट है, और एक बिल ऑफ एक्सचेंज है। ये भी फाइनेंशियल ऑब्लिगेशन है, लेकिन उसकी जो अटेस्टेशन है वो एग्जम्प्ट की गई है विथ रेफरेंस टू आर्टिकल 17 में, कि जो स्पेशल स्टेट्यूट्स, स्पेशल लॉ के अंदर जो भी मैटर्स हैं उसके ऊपर भी ये अप्लाई नहीं करेगा। तो ये एक्सेप्शंस हैं जो इनको एक्सक्लूड करती है। प्रिविलेज्ड विटनेस आर्टिकल 4-14। अभी प्रिविलेज विटनेस क्या होता है? विटनेस तो कोई भी एग्जामिन हो सकता है कोर्ट के अंदर, कोर्ट किसी भी विटनेस को कॉल कर सकती है, कोर्ट एविडेंस लेने के लिए किसी भी विटनेस को कॉल करेगी, एंड विटनेस इज अमीनेबल बाय लॉ टू कम एंड अटेंड बिफोर द कोर्ट। कोर्ट एज अ कोर्ट विटनेस भी किसी को कॉल कर सकती है। कोर्ट के पास यह भी पावर है कि अगर विटनेस है और क्वाइट कॉन्ट्ररी टू द मैंडेट और रिक्विजिट्स ऑफ क्रिमिनल लॉ एंड सिविल लॉ, अगर वो विटनेस कोर्ट के सामने खड़ा है तो कोर्ट एग्जामिन करेगी इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट वो विटनेस चालान शीट के अंदर नहीं है
और वो विटनेस लिस्ट ऑफ द डॉक्यूमेंट्स इन सिविल सूट्स के अंदर नहीं है, लेकिन विटनेस कोर्ट के सामने खड़ा हो गया और कहा सर मेरे पास सम एविडेंस इन स्टॉक इज लाइंग विथ मी, आई विल असेस द कोर्ट एंड आई मे बी एग्जामिन्ड and my evidence will support this honorable court arrive at just and appropriate conclusion, and I want to record my statement, or I am in possession of certain documents which are also just essential to establish the issue in controversy under this suit. तो कोर्ट उस विटनेस को एग्जामिन करती है इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट वो विटनेस यानी पार्टी ने रिलाय नहीं किया, वो विटनेस लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स में नहीं है, वो विटनेस पुलिस के चार्जशीट या चालान के अंदर नहीं है, लेकिन कोर्ट उसको एग्जामिन कर सकती है। या कोई भी पार्टी क्रिमिनल के केस के अंदर या सिविल केस के अंदर उस विटनेस को यहां ला सकती है और कोर्ट उसको एग्जामिन करेगी, कोर्ट रिफ्यूज नहीं करेगी। अच्छा, तो यहां इस पोजीशन में जो प्रिविलेज्ड विटनेस आते हैं जिसको अनकंपेल्ड विटनेस भी कहा जाता है, वो एग्जम्प्ट है, उसको यानी कोर्ट जो है वो कंपेल नहीं कर सकती फॉर द पर्पस ऑफ एविडेंस, कोर्ट उसको कंपेल नहीं कर सकती। अच्छा, उसका एक पर्टिकुलर क्लास है, वो 4 से लेकर 14 तक, आर्टिकल 4 से लेकर 14 तक वो क्लास प्रिविलेज्ड या विटनेसेस का क्लास आता है जो एग्जम्प्ट है, लेकिन उसके लिए एक एक्सेप्शन दी गई है कि ये विटनेसेस अगर चाहें तो अपने आप को एज अ विटनेस ऑफर कर सकते हैं, या अगर कोर्ट चाहे कि इनका प्रिविलेज जो है वो वेव करके इनकी एविडेंस रिकॉर्ड कर सकती है, तो उसके अंदर प्रिविलेज क्लास में जजेस भी आ जाते हैं, मजिस्ट्रेट्स भी आ जाते हैं, वकील भी आ जाते हैं, डॉक्टर्स भी आ जाते हैं, और स्टेट भी आ जाती है, और स्टेट के फंक्शनरीज जो भी हैं वो भी आ जाते हैं। तो ये सारे प्रिविलेज क्लास हैं जो यानी फ्रीक्वेंटली कोर्ट में पेश नहीं हो सकते एज अ विटनेस। तो ये किस तरह से उनको प्रिविलेज हासिल है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आर्टिकल 4 जजेस एंड मजिस्ट्रेट्स, जजेस एंड मजिस्ट्रेट के लिए कहा गया है अगर वो कोर्ट की कोई भी प्रोसीडिंग कंडक्ट करते हैं, कोई भी ऑब्जर्वेशन देते हैं, कोई भी ऑर्डर पास करते हैं, किसी भी तरह की एविडेंस रिकॉर्ड करते हैं, they are not questionable before any authority in respect of that conduct of business of the court, they are not questionable। अलबत्ता कोर्ट का उसका जो सुपीरियर ऑफिसर है फॉर आइदर रीजन अगर कॉल करे उनको या डायरेक्शन इशू करे तो हो सकता है, लेकिन वो प्रिविलेज क्लास अपने कंडक्ट ऑफ प्रोसीडिंग में तो एग्जम्प्ट है, लेकिन और प्रोसीडिंग में एग्जम्प्ट नहीं है कि भाई उनके सामने कुछ प्रोसीडिंग्स या कुछ यानी ऐसे अफेयर्स हैं जो उनके मौजूदगी में हुए। मसलन एक मजिस्ट्रेट ने 164 की कन्फेशनल स्टेटमेंट रिकॉर्ड कराई, ही इज अ विटनेस। एक मजिस्ट्रेट के सामने एक अफेंस हुआ और उसने खुद देखा, ही इज अ विटनेस। तो उसमें उसको प्रिविलेज या एग्जम्पशन नहीं है क्योंकि वो उसके कंडक्ट ऑफ बिजनेस इन कोर्ट नहीं है, लेकिन वो एज अ विटनेस वो सारी चीजें उसने की, तो एज अ विटनेस ही इज अमीनेबल बिफोर द कोर्ट ऑफ लॉ। अभी नेक्स्ट आर्टिकल 5 कम्युनिकेशन ड्यूरिंग मैरिज, ड्यूरिंग मैरिज के, ड्यूरिंग मैरिज, नॉट आफ्टर मैरिज, नॉट बिफोर मैरिज, ड्यूरिंग मैरिज की जो भी कम्युनिकेशन है हस्बैंड और वाइफ के दरमियान में है वो कॉन्फिडेंशियल होती है, और कॉन्फिडेंशियल के दौरान कुछ भी हो बहुत सारी चीजें होती हैं लेकिन वो डिस्क्लोज नहीं होती, वो प्रिविलेज कम्युनिकेशन के अंदर आ जाती हैं। लेकिन उसके अंदर ये है कि अगर वो प्रिविलेज कम्युनिकेशन है, अगर उसमें दोनों इन्वॉल्व हैं किसी क्राइम के अंदर, तो वो प्रिविलेज वेव ऑफ हो जाता है, फिर वो डिस्क्लोज करनी पड़ती है। अदरवाइज दे कैन नॉट बी कंपेल्ड टू डिस्क्लोज द कम्युनिकेशन व्हिच हैड अकर्ड ड्यूरिंग मैरिज। अच्छा, आगे एविडेंस एज टू अफेयर्स ऑफ स्टेट, अनपब्लिश्ड रिकॉर्ड ऑफ द स्टेट, वो जो भी है वो भी एग्जम्प्टेड है। अनपब्लिश्ड रिकॉर्ड ऑफ द स्टेट दैट कैन नॉट बी प्रोड्यूस्ड फॉर एनी एग्जीबिशन और सर्टिफाइड कॉपीज कैन नॉट बी ऑब्टेन्ड, क्योंकि दैट इज अनपब्लिश्ड। क्योंकि गवर्नमेंट का जो भी नोटिफिकेशन होता है, जो भी यानी कोई रिकॉर्ड पब्लिक होता है, दैट कम्स दैट इज गजेटेड एंड कम्स थ्रू नोटिफिकेशन। आर्टिकल 7 ऑफिशियल कम्युनिकेशन दैट कांट बी डिस्क्लोज, कोई भी ऑफिशियल कम्युनिकेशन दैट इज सीक्रेट, कॉन्फिडेंशियल ब्रांच है, जिस हाई कोर्ट में कॉन्फिडेंशियल ब्रांच है, दैट इज सीक्रेट, इट कैन नॉट बी डिस्क्लोज एनीवन। किसी भी कोर्ट के अंदर कोई जजमेंट है, जजमेंट अगर उसने लिखी हुई है दैट इज सीक्रेट,
एविडेंस है, अगर कैमरा प्रोसीडिंग के अंदर कुछ कोई भी प्रोसीडिंग चलिए फिर सीक्रेट, अनलेस वो पब्लिक हो। जिस तरह से कोर्ट की प्रोसीडिंग है ओपन कोर्ट में चल रही है, पब्लिक है, एवरीवन कैन वॉच, लेकिन कुछ उसकी कैमरा प्रोसीडिंग्स हैं या जो ऑफिशियल कम्युनिकेशन है, जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपेसिटी में है, वो डिस्क्लोज नहीं की जा सकती। आर्टिकल 8 में आता है इंफॉर्मेशन एज टू कमीशन ऑफेंस, स्पाई इंफॉर्मेशन, जज के पास या पुलिस ऑफिसर के पास अगर कोई इंफॉर्मेशन है, जिस तरह से आपको पता है कि एक स्पाई इंफॉर्मेशन होता है, वही क्राइम इस जगह पे हो रहा है, या एक बंदा ये जो यानी ड्रग्स हैं ये स्मगल या ट्रांसपोर्ट कर रहा है, वो फिर जो है वो वहाँ रेड करते हैं, वो निकल आता है, तो ये स्पाई इंफॉर्मेशन है, वो सोर्स डिस्क्लोज कोर्ट के अंदर नहीं करेंगे। और कोर्ट को कहेंगे सर हमें स्पाई इंफॉर्मेशन दी, तो कोर्ट भी उनको नहीं कहती कि भाई वो सोर्स डिस्क्लोज करें, क्योंकि वो प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन है। आर्टिकल 9 में आता है प्रोफेशनल कम्युनिकेशन एडवोकेट एंड क्लाइंट अनलेस क्लाइंट्स कंसेंट, ये भी प्रिविलेज यानी क्लास में आती है कि वकील की, एडवोकेट की और क्लाइंट की जो कम्युनिकेशन है वो डिस्क्लोज नहीं होगी, क्योंकि कभी कभार कुछ ऐसी भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं जो यानी उसको कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस करने नहीं होते, वो अपने पास रखता है, एंड टाइम पे प्रोड्यूस करता है। कुछ सीक्रेट कम्युनिकेशंस होती हैं दैट इज बिटवीन एडवोकेट एंड क्लाइंट, तो वो भी प्रिविलेज कम्युनिकेशन के अंदर आती है। आर्टिकल 10, आर्टिकल 9 अप्लाइड इंटरप्रेटर्स, क्लर्क्स, सर्वेंट्स आर एडवोकेट्स। तो ये जो प्रिविलेज कम्युनिकेशन के अंदर एडवोकेट्स के क्लर्क्स भी आते हैं, या जो एडवोकेट सपोज कीजिए अगर क्लाइंट है एक पश्तो स्पीकिंग है, एडवोकेट जो है वो उर्दू स्पीकिंग है और पश्तो उसको नहीं आती है, तो एक इंटरप्रीटर डेप्यूट किया जाता है जो इसकी कम्युनिकेशन जो है वो थ्रू इंटरप्रेट करे, जो एक दूसरे की बात समझ सके, तो उनको भी कम्युनिकेशन जो भी सीक्रेट कम्युनिकेशन है वो भी उससे अक्वेंटेड होते हैं। आर्टिकल 11 कहता है प्रिविलेज नॉट वेव्ड बाय वॉलंटियरिंग एविडेंस। तो प्रिविलेज एक होता है जो वेव नहीं होता बाय वॉलंटियरिंग एविडेंस, प्रिविलेज प्रिविलेज ही रहता है। उसके अंदर एक बड़ा एक डिटेल में है, थोड़ा मैं आपको शॉर्ट रेफरेंस देता हूं कि एक एडवोकेट है, उसने अपने क्लाइंट को कहा कि ये केस तो 20 साल चलेगा, मैं कहता हूं कि आप मुझे ये जो है वो ये प्रॉपर्टी मुझे लिख कर दें और मुझे सेल कर दें। हाँ ठीक है, इसकी इम्प्लीमेंटेशन हम तब करेंगे जब मैं डिक्री लूंगा, मैं डिक्री लूंगा उसके बाद आप मुझे सेल करके देंगे और उससे आगे खर्चा जो सारा मैं करूंगा, अभी आप मुझे ये लिख कर दें। तो ये दिस इज सीक्रेट, और उसके नाम पे उसने उसको एग्रीमेंट कर दिया और क्लाइंट के नाम पे वो केस कर रहा है, अभी वकील उसी के नाम पे अपील भी कर रहा है, रिवीजन भी कर रहा है, सारा सब कुछ कर रहा है, और आखिर वो एग्जीक्यूशन में गया और एग्जीक्यूशन में जाकर उसने डिस्क्लोज कर दिया कि भाई ये अभी जो है वो एग्रीमेंट उसने पेश की कि नाउ इट शैल बी इन माय नेम। तो उस वक्त उसके वकील को, जब उसके क्लाइंट को जब पता चला कि एग्जीक्यूशन के बाद अभी ये तो उसके बाद ट्रांसफर उसके नाम पे हो जाएगी, तो उसके क्लाइंट ने जाकर उसके खिलाफ सूट दाखिल कर दिया। सूट के अंदर उसने लिखा कि भाई ये जो उसने मुझसे सीक्रेट तो कहा कि भाई सीक्रेट इसको हम रखते हैं, लेकिन उसके अंदर एक इलीगलिटी है कि मैंने पेंडेंसी ऑफ द सूट, मेरी प्रॉपर्टी उसने ले ली है। तो ये लॉ है, जहां इलीगल एक्ट होगा वहां जो भी यानी उसका जो प्रिविलेज है वो वेव ऑफ हो जाएगा। तो वो उसके अंदर जो सूट उसने दाखिल कर दिया तो उसके अंदर आया प्रिविलेज जो है कि वो वेव होता है या नहीं होता है बाय वॉलंटियरिंग एविडेंस, क्योंकि उसने वॉलंटियर एविडेंस उसके अंदर दे दी, उसने सूट दाखिल कर दिया, वो उसके अंदर प्रिविलेज का वो स्टेटस तो नहीं रहा क्योंकि उसके अंदर जो एक इलीगल एक्ट आ गया। तो ये इट इज आल्सो प्रोपाउंडेड अंडर आर्टिकल 10 कि भाई अगर कोई भी इलीगल एक्ट होता है तो वहां प्रिविलेज खत्म हो जाता है। आर्टिकल 12 में है कॉन्फिडेंशियल कम्युनिकेशन विथ लीगल एडवाइजर, दैट इज आल्सो कॉन्फिडेंशियल, क्योंकि बहुत सारी चीजें होती हैं, कंपनी के मैटर्स होते हैं, उनके यानी लीगल एडवाइजर्स होते हैं, वो आर्टिकल्स रजिस्ट्रेशन बनाते हैं, रेजोल्यूशन पास करते हैं, वो कॉन्फिडेंशियल होते हैं, वो पब्लिक नहीं हो सकते, लीगल एडवाइजर वो पब्लिक नहीं करेगा। और आर्टिकल 13 कहता है प्रोटेक्शन ऑफ टाइटल डीड ऑफ विटनेस नॉट पार्टी। तो कुछ विटनेसेस ऐसे होते हैं जिनको कोर्ट फोर्स नहीं करती कि भाई आप डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस करें, इर्रिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट डॉक्यूमेंट उनके पोजीशन में होता है, ये प्रिविलेज्ड क्लास के विटनेसेस होते हैं और प्रिविलेज्ड कम्युनिकेशन में आते हैं, कोर्ट उनसे डॉक्यूमेंट नहीं लेती, क्यों कि ये होते हैं या प्लेजी या मॉर्टगेजी। सपोज कीजिए
میں نے ایک پراپرٹی کے ڈاکیومنٹ پلیس کیے بینک میں، میں نے اپنی پراپرٹی کو مارگیج رکھ کر اور ڈاکیومنٹس میں نے مارگیج کر دیے اور اس کے کسی بینک کے اندر، تو ابھی ڈاکیومنٹ بینک کے اندر ادھر پلیج میں ہیں یا میری پراپرٹی کے اصلی ڈاکیومنٹس جو ہیں وہ مارگیج کے اندر ہیں، تو ابھی مارگیجی یا پلیجی سے یہ جو کورٹ ہے وہ ڈاکیومنٹ کال نہیں کرے گی، کیونکہ ان کو پریویلیج ہے کہ بھائی ایک سیکرٹ کمیونیکیشن ہے اور کانفیڈینشیل کمیونیکیشن ہے بٹوین کلائنٹ اینڈ بینک، تو وہ بھی ڈسکلوز نہیں ہوگی۔ آرٹیکل 14 میں آتا ہے پروڈکشن آف ڈاکیومنٹس which another person having possession could refuse to produce۔ ڈاکیومنٹ ایک کا ہے دوسرے کے پاس رکھا ہے، ابھی وہ اس کو پتا چلا کہ بھائی اس کے پاس ہے، کورٹ نے کہا کہ ڈاکیومنٹ لے آئے، اس نے کہا میں کیوں ڈاکیومنٹ آپ کو دوں، ڈاکیومنٹ اس کا ہے، جب تک وہ مجھے نہیں کہے گا میں آپ کو نہیں دوں گا، تو اس کو بھی پریویلیج ہے کہ بھائی ٹھیک ہے جب تک جس کا ڈاکیومنٹ ہے وہ اس کو نہیں کہے گا تو وہ کیوں دے گا، تو کورٹ ڈائریکٹ اس کو کہے گی جس کا ڈاکیومنٹ ہے بھائی آپ اس کو ڈائریکشن دے دے کہ کورٹ کی انسپیکشن کے لیے چاہیے۔ تو یہ 4 to 14 یہ پریویلیجڈ کمیونیکیشنز ہیں اور انکمپیلڈ وٹنسز کہلاتے ہیں۔ ان وٹنسز کو کمپیل نہیں کیا جا سکتا بھائی آپ آ کر گواہی دیں یا آپ آ کر ڈاکیومنٹس پروڈیوس کریں یا کوئی بھی آپ کی ایویڈنس کورٹ میں کسی بھی پرپز کے لیے آپ کی ریکوائرڈ ہے، تو یہ ایگزمپٹ ہے، انلیس اگر خود والنٹیئر نہ کریں تو، یا جج یا میجسٹریٹ کے صورت میں ان کا سپیریئر آفیسر ان کو ڈائریکٹ نہ کرے۔ ابھی کمپیل وٹنس آرٹیکل 15 کے اندر آتے ہیں، دس از آلسو ویری امپورٹنٹ، کیونکہ آپ کو میں نے 4 سے لے کر 14 تک تو بتایا کہ یہ وہ ہیں جو انکمپیلڈ وٹنس ہیں، لیکن 15 کے اندر ایک ہی وٹنس ہے جو کمپیلڈ وٹنس ہے، جس کو کورٹ باقاعدگی کے ساتھ کمپیل کرتی ہے کہ بھائی آپ جو ہیں وہ یہ چیز یا ایویڈنس کے اندر پروڈیوس کرو، اس کو کمپیل کرتی ہے ایویڈنس کے اندر آپ اس کا جواب دو، ڈاکیومنٹ پروڈیوس کرو، کوسچن کا آنسر دو۔ وہ کہتا ہے کہ صحیح میں اس کوسچن کا آنسر نہیں دوں گا کیونکہ کوسچن مجھے کرمینیٹ کر رہا ہے، اس کے کانسیکوینسز خراب ہیں، یہ وکیل مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ آپ کرمنل کیس کے اندر اکیوزڈ ہیں، آپ مرڈر کیس کے اندر اکیوزڈ ہیں، آپ نے مرڈر کیا ہوا ہے، یہ اگر میں کہوں گا ہاں میں نے مرڈر کیا ہوا ہے، آپ یہاں سے مجھے گرفتار کر کے جیل میں بھیجیں گے تو یہ میں وٹنس ہوں، میری تو ایگزمپشن ہے، تو میرا تو کچھ پریویلیج بھی ہے، آپ مجھ کو ایز اے وٹنس ٹریٹ کریں، سبجیکٹ کنٹروورسی کے اندر مجھے ایگزامن کریں، یہ اننیسیسرلی کوسچنز ہیں جو مجھ سے وکیل کر رہا ہے، آپ اس کو روکیں وہ مجھ سے کوسچن نہ کریں کیونکہ میں کرمینیٹ ہو رہا ہوں، اور کرمینیٹ ہونے کے بعد یہ آن ریکارڈ آ جائے گا، ایز اے ڈاکیومنٹ میرے خلاف یوز ہوگا، تو آپ مجھے پروٹیکشن پرووائڈ کریں۔ ہی از کالڈ کمپیل وٹنس۔ ذرا لینگویج دیکھیے آرٹیکل 15 کی، وٹنس ناٹ ایکسکیوزڈ فرام آنسرنگ آن گراؤنڈ دیٹ آنسر ول کرمینیٹ ہم آئدر ان سول اور کرمنل پروسیڈنگ۔ کورٹ کہتی ہے نہیں، نو، یور ایکسپلینیشن از ناٹ ایکسیپٹیبل، ریپلائی the question, what your question asked or raised, that is to be replied by you. You cannot be exempted, you cannot be excused. Provided that no such answer which a witness shall be compelled to give shall subject him to any arrest or prosecution or be proved against him in any criminal proceeding except a prosecution for giving false evidence by such an answer۔ یہ میں آپ کو ایک ایگزامپل کے ساتھ سمجھاتا ہوں تو آپ بالکل پورا سمجھ جائیں گے۔ ایک وٹنس ہے، کورٹ کے اندر ایویڈنس دینے کے لیے آیا ہے، ابھی ایویڈنس کے اندر آپ کو پتا ہے کہ کرمنل کیس کے اندر جب ایویڈنس دی جاتی ہے یا سول کیس کے اندر جب ایویڈنس دی جاتی ہے تو پہلے ایک پروسیس ہوتا ہے ایگزامینیشن ان چیف کا، جو پارٹی کا اپنا وکیل کنڈکٹ کرتا ہے، تو اس کے اندر پارٹی کو کہتا ہے کہ بھائی آپ کورٹ کو بتا دیں جو بھی واقعہ یا جو بھی انسیڈنٹ ہے یا جس طرح سے بھی آپ کی اس کیس میں یا سوٹ میں انوالومنٹ ہے، یا آپ ایز اے وٹنس کس طرح سے یعنی ریلائے کیے گئے یا سائٹ کیے گئے، تو آپ اپنا اسٹیٹس کورٹ کو بتا دیں، تو پھر وہ اپنا بتا دیتا ہے۔
تو اس کا ایگزامینیشن چیف ہوتا ہے جس میں اس کا وکیل اس کو یعنی ایک سیکوینس میں لیتا ہے، جیسے اس کی ایویڈنس سیکوینس کے ساتھ چلے کہ بھائی کب کی بات ہے، کس طرح سے ہوا، آپ نے کیسے ڈاکیومنٹ ایزیکیوٹ کیا، آپ کے پریزنس میں ڈاکیومنٹ ہو گیا، اور ایزیکیوٹنٹس کون تھے، اور اس کے اندر ٹرانزیکشن کون سی تھی، بھائی یہ ساری چیزیں بتا دیں، اور یہ کون سی ڈیٹ تھی وہ بھی آپ بتا دیں، اور اس کے اندر آپ کی سگنیچر لی گئی، آپ کی وہ سگنیچر رجسٹرار کے سامنے لی گئی یا یہ ایک نوٹری پبلک کے سامنے لی گئی، اور آپ کو یہ ڈاکیومنٹ کے جو بھی امپورٹمنٹس یا کنٹینٹس ہیں وہ پڑھ کر سنائے گئے، تو اس طرح سے وہ ایویڈنس ایگزامینیشن چیف کا ایک پروسیس ہوتا ہے۔ وہ جب ہو گیا تو ابھی آ گیا کراس پہ، کراس کرے گا آپوننٹ کا وکیل، ٹھیک ہے، ابھی کراس میں آ رہا ہے۔ تو وکیل کورٹ کو کہتا ہے کہ سر میں اس وٹنس سے کچھ سوالات کرتا ہوں جو اس کی یعنی کریڈیبلٹی پہ ہے، کیونکہ جب اس کی کریڈیبلٹی ہوگی تو اس کی ایویڈنس ہوگی نا، جب کریڈیبلٹی نہیں ہے تو ایویڈنس کائے کی؟ آپ نے اس کو اوتھ دیا اور اوتھ اس نے سورن کیا، اس نے کہا کہ میں جو بھی بولوں گا سچ بولوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں بولوں گا، اور اس نے کلمہ پڑھا، لیکن میں کہتا ہوں میں اسی اس اوتھ پہ اس کو یعنی شیٹر کر رہا ہوں، میں اسی اوتھ پہ اس کو کراس کر رہا ہوں اور کوسچنز کر رہا ہوں، جس اس سے اس کی پوزیشن دیکھو کیسے کرمینیٹ ہو رہی ہے، جو سچ ہے۔ اس نے وتھ پرمیشن آف کورٹ وکیل نے اسے سوال کیا، بھائی آپ ایک کرمنل کیس کے اندر اکیوزڈ ہیں؟ ابھی وٹنس نے کہا کہ یہ تو عجیب کوشچن ہے، اس نے تو مجھ سے نہیں پوچھا کہ بھائی اس ڈاکیومنٹ کے اندر وٹنس، اس نے کہا کہ آپ ایک کرمنل کیس کے اندر اکیوزڈ ہیں۔ تو ابھی دیکھو اگر وہ اکیوزڈ ہے تو لیکن اس پر آف دا مومنٹ وہ اس کے لیے تیار تو نہیں تھا، لیکن اس کے اندر اس نے کہا کہ بھائی نہیں میں اکیوز نہیں ہوں۔ دو باتیں، یا تو وہ کہے کہ سر میں اکیوز ہوں یا کہے کہ نہ ہوں، لیکن جو 90% پرزمپشن ہے وہ یہ ہے اس وقت یہ اس کا عقل کام نہیں کرے گا کہ وہ صحیح بولے، اور اس کو پتا بھی نہیں ہے کانسیکوینسز کیا ہے، اور یہ ڈر جائے گا کہ بھائی کورٹ مجھے گرفتار نہ کر دے، وہ کہے گا کہ نہیں میں اس کیس کے اندر اکیوز نہیں ہوں۔ بولا اس کیس کے اندر دوسرا کوشچن کرتا ہے، آپ ایک ڈکلیئرڈ پروکلیمڈ افینڈر ہے؟ وہ کہتا ہے نہیں جناب میں ڈکلیئرڈ پروکلیمڈ افینڈر نہیں۔ اور تیسرا کوشچن کرتا ہے، آپ کے خلاف اس کورٹ نے پروکلیمیشن وارنٹ ایشو کیا ہوا ہے؟ تو پھر وہ کہتا ہے اس کو پتا ہے یا نہیں، اور بولا ایسی تو کوئی بات ہی نہیں ہے، کائے کا پروکلیمیشن وارنٹ، مجھے تو کچھ پتا نہیں ہے۔ چوتھا کوشچن کرتا ہے، اور آپ کو اس پروکلیمیشن وارنٹ کا پتا ہے؟ تو بولتا ہے نہیں سر میرے پاس نہ کوئی پروکلیمیشن آیا، نہ مجھے کوئی اس کی بات کا ہی پتا ہے۔ جج صاحب اس کو کہتا ہے کہ وکیل صاحب آپ اسے جو کوسچنز کر رہے ہیں اس کا کیا ایویڈنس ہے، کوئی نیکسس ہے؟ تو وکیل کہتا ہے ہاں سر نیکسس ہے، میرے پاس ڈاکیومنٹ ہے، نیکسس ہے۔ تو جج صاحب خاموش ہو جاتا ہے۔ تو پھر آخر میں کوشچن کرتا ہے، اور وکیل صاحب جو ہے وہ اپنی جیب سے ایک پرچہ نکالتا ہے اور اس کو دکھاتا ہے، یہ دیکھو یہ ایک کورٹ کا یعنی پروکلیمیشن ایشو کیا ہوا ہے جو تمہارے خلاف ہے، یہ دیکھو پڑھو۔ وہ جب دیکھتا ہے تو پروکلیمیشن اس کے نام پہ ہے، اور ہی از ڈکلیئرڈ پروکلیمڈ افینڈر ود دی میننگ آف سیکشن 87 CRPC۔ تو اس وقت یہ تو اس کا عقل کام نہیں کرتا، ابھی کیا کرے، پروکلیمیشن تو اسی کا ہے۔ تو پھر وہ جج کو دکھاتا ہے، سر یہ دیکھیے یہ مسلسل جھوٹی گواہی دے رہا ہے، مسلسل جھوٹ پہ جھوٹ بولا جا رہا ہے، یہ اس کا پروکلیمیشن ہے جو میں اس کے لیے لایا ہوں، کیونکہ اس کی پہلے کریڈیبلٹی کو آپ چیک کریں گے، ٹیسٹ کریں گے ایٹ دی ٹچ اسٹون آف ہز یعنی ریلائبلٹی آف ایویڈنس، اس کے بعد آگے لے چلیں گے نا۔ آپ دیکھیے ابھی یہ ڈیسائیڈ کر دیں۔ جج نے دیکھا کہ واقعی یہ پروکلیمیشن ہے، تو جج صاحب سے پوچھتا ہے کہ بھائی یہ جو پروکلیمیشن ہے، وکیل خاموش ہو گیا، جج صاحب پوچھتا ہے یہ پروکلیمیشن ہے یہ واقعی آپ کے خلاف ایشو ہوا ہے؟ تو ابھی وہ دیکھتا ہے سر ایک کیس تو تھا، اس کا مجھے پتا تو نہیں تھا لیکن ہو سکتا ہے اس کا ہو، تو یعنی آپ کے خلاف کیس تو ہے؟ تو پھر وہ اس کو سچ بولنا پڑتا ہے، بولتا ہاں سے کیس تو ہے۔ تو آپ نے ہمارے سامنے تو بولا کیس نہیں ہے، کورٹ کے سامنے بولا اوتھ پہ، بولا ہاں سے میں نے بولا۔ تو آپ کی ایویڈنس سچی کون سی ہے؟ یہ وہ ایویڈنس سچی ہے جو ابھی دے رہے ہو کہ میرے خلاف کیس ہے، یا وہ ایویڈنس صحیح تھی جس میں آپ نے کہا کیس نہیں ہے؟ تو کہے گا سر یہ ایویڈنس صحیح ہے جو ابھی میں نے کہا ہوں۔ تو لا کہتا ہے کورٹ اس کو شو کاز نوٹس دے گی، 193 کی چارج فریم کر کے اس کو پرجری کے کیس میں سزا دے گی۔ ایویڈنس تو اس کی رہی نہیں، پرجری کیس میں یعنی چلا گیا۔ ایک یہ آسپیکٹ
ایک یہ آسپیکٹ. دوسرا آسپیکٹ جس کو یعنی اس کو ایگزمپٹ کیا جا رہا ہے, جس سے اس کو باقاعدہ یعنی وہ کوشچن ڈسکریمنیٹ نہیں کر رہے اور کورٹ اس کو پروٹیکشن پرووائڈ کر رہی ہے, وہ کیسے, وہ یہ ہے provided that no such provision پڑھنا no such answer which a witness shall be compelled to give shall subject him to any arrest or prosecution or be proved against him in any criminal proceeding except a prosecution for giving false evidence by such answer. ابھی دیکھیے, جب اسے کوشچن کیا گیا, وکیل نے کہا کہ بھائی آپ ایک کیس میں انوالو ہیں, وہ کہتا ہاں سر انوالو ہوں. آپ اس کیس کے اندر پروکلیمڈ افینڈر ہیں, ہاں سر میں پروکلیمڈ افینڈر ہوں. آپ کے خلاف پروکلیمیشن ایشو ہوا ہے, ہاں ایشو ہوا ہے, مجھے پتا چلا ہے, میں نے دیکھا نہیں ہے لیکن پتا چلا ہے. تو مینس اس کیس کے اندر آپ پروکلیم افینڈر یہ آپ کو پتا ہے, ہاں بالکل پتا ہے. تو اس وقت جج کیا کرتا, آیا اس کو پولیس کو کہتا ہے کہ اس کو اریسٹ کر دو. لا کہتا ہے کہ وہ جو جج ہے اس کو پروٹیکشن دے گا کرمنل پروسیڈنگ کے اندر. ہی از ناٹ سبجیکٹ ٹو اینی اریسٹ. اگر کچھ کے خلاف بار پولیس بھی ہے, پولیس کو ریموو کرے گا, اس کو پروٹیکشن کے اندر گھر واپس کرے گا, گھر سے جا کر اس کو اریسٹ کرے تو کرے, لیکن اس کو پروٹیکشن دینا ہے کیونکہ ہی از اے وٹنس بفور دا کورٹ اینڈ ہی ہیز اسٹیٹڈ ٹروتھ بفور دا کورٹ اینڈ ہی از ٹو بی پروٹیکٹڈ انلیس جو آخر میں آئے ایکسپٹ پروسیکیوشن فار گیونگ فالس ایویڈنس, جو میں نے آپ کو بتایا وہ 193 کے پرجری میں چلا گیا. یعنی ایکسپٹ, اگر وہ سچ نہیں بولے گا تو پرجری میں جائے گا, اگر سچ بولے گا تو پروٹیکشن ملے گا. دس از the thrust of article 15 کہ witness not excused from answering on ground that answer will criminate him. تو وہ witness اگر ایک answer criminate کرتا ہے تو اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ آپ اس کا جواب نہ دو, criminate کرتا ہے تو کرے, آپ سچ بولے کورٹ آپ کو پروٹیکشن دے. ابھی نیکسٹ فورتھ نمبر پہ accomplice witness article 16. this is also very important. accomplice witness جو ہے وہ اس کے لیے کہا گیا ہے کہ competent witness. لینگویج ہے سیکشن 16 کی, وہ ذرا ملاحظہ کیجیے. An accomplice shall be competent witness, یہ 16 ہے, آرٹیکل 16. An accomplice shall be a competent witness against an accused person except in case of an offense punishable with had and a conviction is not illegal merely because it proceeds upon the uncorroborated testimony of an accomplice. Accomplice جو ہے وہ competent witness ہے, اس کی کوڈ ایویڈنس کو بلیو کرتی ہے اور اس کی کنوکشن کو, اس کورٹ اگر اس کو کنوکشن دیتی ہے تو سالٹری سمپل ایویڈنس آف دی accomplice is sufficient warranting conviction against the main principal accused irrespectively there is no corroboration. کیوں کہ لا نے کہا یہ competent witness ہے اور ٹرسٹ ورتھی ہے, اس کی ایویڈنس کو بلیو کیا جائے گا اور his evidence is believable because he is a competent witness. اور اس کی کمپیٹنسی وٹنس کہاں یعنی ایڈجج ہوئی, that is tested at the touchstone of article 3 whereby he was testified by the court and court was satisfied from his evidence. Here we will discuss the origin of accomplice. He is guilty associate and unworthy of credit. جب he is guilty associate, accomplice کی ڈکشنری میننگ ہے, this is dictionary meaning. Accomplice is unworthy of credit and guilty associate. لیکن قانون اشاعت آرڈر کے آرٹیکل 16 میں ایک he is competent witness اور ڈکشنری میننگ ہے کہ he is guilty associate and unworthy of credit. یہ accomplice کی میننگ ہے. نمبر 2, presumption of court as per article 129b وہ کیا کہتی ہے کہ that an accomplice is unworthy of credit unless he is corroborated material particulars. خود کورٹ کی پرزمپشن آئی کہ he is not a competent person but he is unworthy of the credit unless he is corroborated material particulars. اور وہاں کیا آیا 16 میں یہ آیا کہ یعنی accused can be convicted on the uncorroborated testimony of the accomplice. لیکن یہاں بولا گیا, کہا گیا unless is corroborated material particulars. جب تک corroboration evidence نہیں ہوگی تو اس وقت تک اس مین پرنسپل accused کو سزا نہیں ہوگی. تو یہ کیا ہے, یہ presumption ہے. Whether presumption has overriding effect, answer is no. Which thing or which provision of law has overriding effect? Answer is article. Which is that article? Article 16. Article 16 کیا کہتا ہے, accomplice shall be a competent witness means he shall be means there is a mandate. Number 3,
आर्टिकल 144 क्या कहता है? ऑल अक्यूज पर्सन्स इंक्लूडिंग एन अकम्प्लाइज शैल बी लायबल टू क्रॉस एग्जामिनेशन। यहां अकम्प्लाइज को उसी कानून-ए-शात आर्डर के अंदर फिर अक्यूज कहा गया। 16 के अंदर अकम्प्लाइज को विटनेस कहा गया। आर्टिकल 199 में अकम्प्लाइज को अनवर्दी ऑफ द क्रेडिट कहा गया। और एक जगह पे अकम्प्लाइज को अप्रूवर भी कहा जाता है जब ये एज अ विटनेस कोर्ट के अंदर एग्जामिन होता है। अभी हम आपको बताएंगे कि अकम्प्लाइज जो है उसका ओरिजिन क्या है, वो कहां आया है, कहां से आया है। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। अकम्प्लाइज आया कहां से? हियर आई विल टेक यू द ओरिजिन ऑफ अकम्प्लाइज वेयर ही इज टेंडर्ड अ पार्डन। सेक्शन 337 सीआरपीसी टेंडर ऑफ पार्डन टू अकम्प्लाइज। यहां अकम्प्लाइज है, वो कहता है जनाब मैं सच सच बोलता हूं, मैं सच बोलता हूं और सच ये है कि इस बंदे के कहने पे जो अबेटर है इसके कहने पे मैंने इसको मारा, मैंने इसकी रेकी की और इसको एक जगह पे इसको मैंने मार दिया और उसके लिए मुझे इसने पैसे दिए या ये मैं इसका पार्टनर था और इसने मेरी ड्यूटी लगा दी, मैंने इसको मार दिया। मैंने मेरी जाति दुश्मनी नहीं थी, कोई इंटेंशन नहीं था, उसके कहने मैंने मारा। तो कोर्ट में एक प्रोसेस है कि ठीक है भाई आपको हम जो है, ये तो आ गया एक मर्डर केस में, और भी बहुत सारे केसेस हैं, हार्बरिंग है या कोई ऐसे स्टेट के खिलाफ जो केसेस हैं उनके में भी यानी वो उसको टेंडर ऑफ पार्डन होती है। अकम्प्लाइज को टेंडर ऑफ पार्डन होती है। कोई ऐसे सीक्रेट्स हैं कंट्री के जो कोई बाहर लेके जा रहा है, उसके अंदर 2-3 मुजरिम हैं, एक जो है वो सच बोलता है, उसको कहते हैं भाई तुम सच बोलो जैसे हम वहां तक पहुंच सकें, हम तुमको जो है पार्डन देंगे और बाकी को जो है तुम्हारी एविडेंस में उनको सजा देंगे, लेकिन बताओ कहाँ है, हम उससे वो मटेरियल तो ले लें, कहीं दूसरे हमारे एनिमी स्टेट यानी कंट्री के अंदर न चला जाए। तो ये उस हिसाब से एक प्रोविजन है जिसके अंदर स्टेट खुद स्टेक पे लगी होती है, भाई ये अगर अकम्प्लाइज जो है ये इसकी सपोर्ट से हम इस यानी अफेयर्स को डिटेक्ट करेंगे। टेंडर ऑफ पार्डन इज मेड बाय हाई कोर्ट, सेशन कोर्ट एज वेल एज द कोर्ट ऑफ मजिस्ट्रेट। अभी तीनों कर सकते हैं, ठीक है ना। डिस्क्रिप्शंस ऑफ द ऑफेंसेस अंडर व्हिच द अक्यूज्ड पार्डन आर मेंशन द बॉडी ऑफ सेक्शन 337। वो लॉन्ग लिस्ट है ऑफेंसेस की जहां टेंडर ऑफ पार्डन होती है, हर केस में नहीं होती, वो ऑफेंसेस की डिस्क्रिप्शन है, स्पेसिफाइड है जो 337 के अंदर है। नंबर 3, pardon to the accused will be tendered by the district prosecution officer DPP at any stage। वो गवर्नमेंट तो देती है लेकिन थ्रू डीपीपी के जो इस डिस्ट्रिक्ट का हेड होता है वो उसको पार्डन देता है राइटिंग में, क्यों कोर्ट उसकी राइटिंग में पार्डन लेती है, उसके बाद फिर इसका जो स्टेटस चेंज करते हैं फ्रॉम अक्यूज टू विटनेस। अच्छा, एट एनी स्टेज, कौन कौन सी स्टेज पे इसको जो है वो यानी इसकी टेंडर पार्डन होती है? इन्वेस्टिगेशन, इंक्वायरी और ट्रायल। इन्वेस्टिगेशन तो पुलिस की है, पुलिस के इन्वेस्टिगेशन के दौरान भी इसको पार्डन मिल सकता है। इंक्वायरी कोर्ट के अंदर प्रिलिमिनरी इंक्वायरी है, उसके दौरान भी इसको पार्डन मिल सकता है। और ट्रायल हो गया, चार्ज भी फ्रेम हो गया, उस वक्त भी इसको पार्डन मिल सकता है। In order to obtain the evidence of a person directly or indirectly involved in the offense, या डायरेक्टली इन्वॉल्व है या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व है, तो वो उसको भी मिल सकता है। कभी कभार क्या होता है कि एक जो है अबेटर खुद वो कहता है कि भाई जो है ना वो ये जो है वो इसको मैंने कहा लेकिन इसकी खुद उसके साथ दुश्मनी थी जिसकी वजह से उसने मारा। तो ये अबेटर जो यानी इनडायरेक्टली जो इसके अंदर है वो भी खुद आ सकता है। When that person is making full and true disclosure of the offense and acting as a principal or abettor, before whom full disclosure of the facts will be made? That will be made by a statement. Under which provision that statement will be recorded? That will be recorded under section 164(1)(a). Before whom that statement will be recorded? That will be recorded before the magistrate. Where this proposition is contemplated? It is contemplated in the body language of section 337 CRPC. Further grounds for grant or refusal of pardon, जहां pardon refuse भी होता है और जहां pardon grant भी होता है। Number 1, when offense relating to hurt or qatl without permission of victim or heirs in case of death or of victim, pardon वहां नहीं होगा क्योंकि offense is murder और उसके अंदर उसके विक्टिम के जो है वो लीगल हेयर्स हैं, जब तक वो उसको पार्डन नहीं करेंगे
تب تک اسٹیٹ پارڈن نہیں کرے گی، کیونکہ اسٹیٹ پارڈن تب کرے گی جب وکٹم کے لیگل ہیئرس پارڈن کریں. ماجسٹریٹ ول ریکارڈ دا اسٹیٹمنٹ آف اکیوز means 164(1) میں یہاں اسٹیٹمنٹ ریکارڈ ہوتی ہے. اینڈ ول آلسو مینشن دا ریزن آف دا پارڈن اینڈ سپلائی کاپی آف دی اکیوز. ریزن اس کے اندر مینشن کرے گا کہ ہی از پارڈنڈ بائی دا اسٹیٹ مینس تھرو ڈی پی پی اینڈ دا ریزنس آر سو اینڈ سو. اس ریزنس جو ہے وہ لیٹر کے اندر وہ ڈی پی پی اس ماجسٹریٹ کو دے گا کہ ہم نے اس کو پارڈن دیا ہے، آپ اس کی اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کر دیں. Number 3, accused after accepting the pardon shall be examined as a witness in the subsequent trial. جب اس کو ہو گئی تو ابھی ہو گیا 164 کے اندر وٹنس ہو گیا تو ایگزامن ہوگا. کبھی کبھار کیا ہوتا ہے کہ ابھی اس کا اسٹیٹمنٹ ہو گیا، اس کو پارڈن مل گیا، بیل آؤٹ بھی ہو گیا، وہ کہتا ہے یہ بھی میرا دوست ہے، ابھی میں ایویڈنس میں اس کو کچھ فائدہ دیتا ہوں، ایویڈنس کے اندر کچھ ایسی کنٹراڈکشن کر دوں، میں تو نکل گیا، میرا دوست بھی نکل جائے. تو یہ اسی لیے ہے کہ بھائی اسی وقت اگر اس نے ایویڈنس سے ہٹا یا کوئی بینیفٹ آف ڈاؤٹ کریٹ کیا تو پھر اس کا 164 جو اسٹیٹمنٹ ہے وہ اس کے وے میں آ گیا، اس کو سزا دلائیں گے کہ بھائی 164 اسٹیٹمنٹ آپ کا یہاں ہے، اس کے اندر آپ نے کیا کہا ہے، ابھی آپ کی ایویڈنس یہ ہے کورٹ میں 164(1)(a) کے اندر آپ کی اسٹیٹمنٹ یہ ہے، ابھی آپ بتائیں کون سا اسٹیٹمنٹ صحیح ہے، پھر پرجری کے اندر اس کو سزا دلائیں گے کیونکہ اس کے دو ورشنز ہو گئے. Where a person has accepted a pardon and examined as a witness and the magistrate finds the accused guilty, commit him for trial to the court of session. پھر اس کو ٹرائل کے لیے سیشن میں کمٹ کریں گے کہ بھائی یہ اکیوزڈ ہے اور اس نے پارڈن جو ہے نہ اس کو ملی لیکن اسے ہٹ گیا، اس کی ورشن جو ہے وہ ڈیفرنٹ آ گیا، جو میں نے ابھی آپ کو پوری سٹوری بتائی. ابھی یہ میں نے آپ کو ڈیٹیل میں اس کا جو ہے وہ بتایا اور اس طرح سے ہمارا یہ آج کا اس کا پورشن کا لیکچر ختم ہو گیا. ابھی نیکسٹ جو ہے وہ ہم نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ انشاءاللہ آپ کے ساتھ آئیں. جاتے ہوئے میں تھوڑے آپ کو بات کروں، اگر کوئی آپ کے کچھ کوسچنس ہوں یا جو بات آپ مجھ سے پوچھنا چاہیں جو میری لیکچر کے سلسلے میں ہے تو آپ کمنٹ باکس میں کمنٹ کیا کریں، میں آپ کو اس کا رپلائی ضرور کروں گا. اللہ حافظ.